अस्सलाम ख़वातीन हज़रात, मैं एम असलम एस्ट्रोलॉजी अपने एम असलम एस्ट्रोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ। और मैं लाया हूँ इस हफ्ते आपके लिए 6 जनवरी 24 से लेकर 12 जनवरी 24 तक के हालात आपके कैसे गुजरेंगे। ये मैंने जो आपके हालात देखे हैं वो मैंने 3 तरह के इल्म इस्तेमाल करके इसके बाद ये आपके लिए मैंने जायचे बनाकर आपके पेशे खिदमत कर रहा हूँ। इसमें मैंने 3 तरह के इल्म इस्तेमाल किए हैं। एक है इल्म एस्ट्रोलॉजी, दूसरा है इल्म रमल, तीसरा है इल्म जफ़र। इन तीनों इल्मों को इस्तेमाल करने के बाद ही मैं आपको ये रोज़मर्रा के मामलात और छोटे छोटे मामलात बताने के काबिल हुआ हूँ। अगर मैं सिर्फ एक ही इल्म एस्ट्रोलॉजी या कोई दूसरा भी इल्म इस्तेमाल करता तो हो सकता है कि इतनी छोटी बातें और रोज़मर्रा के मामलात में आपको नहीं बता सकता। और ये मेरी आपसे छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा है कि आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। किसी को भी कोई मुझसे मशवरा लेना है, मुझसे कोई जायचा बनाना है तो वो मुझसे बगैर किसी फ़ीस के मशवरा ले सकता है। और मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे आप मैसेज कर दें। आपके साथ ज़िंदगी के जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कोई किस आदमी फ़ैसला नहीं कर पाता कि ये मेरी शादी का रिश्ता आया है तो इसके आगे चलकर पता नहीं क्या होगा, या कोई बिज़नेस स्टार्ट कर रहा है उसका पता नहीं है इससे फ़ायदा होगा नहीं होगा, जायदाद की खरीद और फरोख्त होती है, और प्राइस बांड होते हैं, लेने होते हैं, बहुत सारे ऐसे ज़िंदगी में मामलात होते हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं होता। लेकिन इस इल्म के ज़रिए मैं आपको बहुत सारी मालूमात फराहम कर सकता हूँ और आपको अच्छा मशवरा मैं दे सकता हूँ। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज कोस वालों से, जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है या कन्फर्म नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। जिनके नाम का पहला हरफ फे से शुरू होता है, इंग्लिश में एफ से शुरू होता है, तो वो बुर्ज कोस को देखें और सुने। बुर्ज कोस वालों को इस हफ्ते दूसरे मुल्क से या दूसरे शहर से इस हफ्ते फ़ायदे ज़्यादा मिलेंगे। पैसे की आमदनी होगी लेकिन देर से और मुश्किल से। बहन भाइयों से आपको खुशी मिलेगी, इनसे ताल्लुकात आपके बेहतर रहेंगे, लेकिन मेल मिलाप आपका इनसे इस हफ्ते कम रहेगा। ज़मीन और जायदाद की खरीद और फरोख्त से आपको इस हफ्ते नुकसान हो सकता है। कोई भी अगर आदमी प्रॉपर्टी का काम करता है बुर्ज कोस वाला तो इसको इस हफ्ते ख़ास करके प्रॉपर्टी की लेन देन में एहतियात से काम लेना चाहिए और सोच समझ कर कुछ किसी भी किस्म की प्रॉपर्टी खरीदनी है या बेचनी है तो इसमें आपको आगे चलकर परेशानी हो सकती है अगर आपने इसमें किसी भी किस्म की जल्दबाजी की तो। वालिद साहब से आपके इस हफ्ते ताल्लुकात अच्छे नहीं रहेंगे बल्कि इख्तिलाफात रहेंगे और आपको खुशखबरी मिलेगी। बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी, मोहब्बत में आपकी कामयाबी होगी और आपकी महबूब से इस हफ्ते मुलाकात भी हो सकती है और इनामात का हुसूल होगा। और जिनको कुछ सेहत के प्रॉब्लम है तो इस हफ्ते इनके मर्ज़ में कुछ इजाफा हो सकता है और अच्छे मुलाजिम आपको अगर दरकार हैं तो वो आपको इस हफ्ते अच्छे मुलाजिम आसानी से मिल जाएंगे और मुलाजमों से आपको फ़ायदे भी मिलेंगे। इज़दवाजी ताल्लुकात आपके इस हफ्ते बेहतर रहेंगे और बीवी की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी और शरीक बिज़नेस से भी आपको फ़ायदे। ये हफ्ते की शुरुआत की मामलात थे और हफ्ते के एंड में फिर ये मामलात उलट हो जाएंगे। मकसद ये कि बीवी से जो आपके पहले वाले ताल्लुकात थे हफ्ते के शुरू में वो उलट हो जाएंगे, मकसद अच्छे नहीं रहेंगे। और शरीक बिज़नेस से भी आपके मामलात पहले अच्छे थे लेकिन वो भी बेहतर नहीं रहेंगे और आपका इस हफ्ते कर्ज़े में इजाफा हो सकता है, बजाय कर्ज़ा उतरने के आपके ऊपर कर्ज़ा और ज़्यादा हो सकता है
اور آپ کو اس ہفتے اندر میں کچھ خوف رہے گا، اور آپ کا کوئی نیک سفر اس ہفتے ہو سکتا ہے، اور خواب آپ کو اس ہفتے اچھے اور سعادت مندی والے آئیں گے، اور سفر میں آپ کے آسانی ہوگی، اور سفر سے آپ کو فائدے بھی ملیں گے، اور کسی دوسرے شہر میں رہنے والے سے یا دوسرے ملک میں رہنے والے سے آپ کو مدد اور ہیلپ اس ہفتے زیادہ ملے گی۔ بزنس اور کاروبار میں آپ کے اس ہفتے اضافہ بھی ہوگا، اور آپ کو منافع بھی اپنے کاروبار سے اس ہفتے زیادہ ملے گا۔ ملازموں کو اپنی ملازمت میں ترقی مل سکتی ہے، اور افسروں سے آپ کے تعلقات اس ہفتے بہتر رہیں گے، اور افسروں کی نظروں میں آپ کی عزت اور زیادہ بڑھے گی، اور نیک بزرگوں سے آپ کے مقصد اس ہفتے پورے ہو جائیں گے، اور اس ہفتے آپ کے بچوں کا نکاح اس ہفتے ہو سکتا ہے۔ عدالتی فیصلوں سے آپ کو اس ہفتے زیادہ فائدے ملیں گے، مطلب جو آپ نے اگر کہیں عدالت میں کوئی مقدمہ داخل کیا ہوا ہے، یا کسی نے آپ کے اوپر کوئی عدالتی مقدمہ کیا ہوا ہے، تو عدالتی مقدمے سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا، آپ کے حق میں فیصلہ آئے گا، اور اس ہفتے آپ کو دشمنوں سے بھی کچھ اندیشہ ہوگا، اور آپ کا کاروبار بزنس ہفتے کے اینڈ تک پہلے ہی اچھا تھا، لیکن اور زیادہ اچھا ہو جائے گا، اور کاروبار آپ کا ترقی کرے گا، اور آپ کو اس ہفتے زیادہ جو مدد ملے گی تو وہ آپ کو ملے گی سفر سے، یا دوسرے شہر سے، یا دوسرے ملک سے۔ آپ کی اس ہفتے توقعات اور مرادیں اور مقصد آپ کے پورے ہوں گے۔ بزرگوں اور نیک آدمیوں سے آپ کو اس ہفتے مدد ملے گی، اور جو لوگ ورد وظائف پڑھتے ہیں تو ان کو اپنے ورد اور وظائف میں اس ہفتے کامیابی ملے گی۔ تو یہ ہیں حالات برج قوس والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج جدی کی طرف۔ جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے یا کنفرم نہیں ہے تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف زے سے شروع ہوتا ہے، یا گاف سے شروع ہوتا ہے، یا خے سے شروع ہوتا ہے، یا جے سے شروع ہوتا ہے، یا زال سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج جدی کو دیکھیں اور سنیں۔ برج جدی والوں کی ہفتے کی شروعات میں ہی کچھ فکر مندی سے شروعات ہوگی۔ ہفتے آپ کو پیسے کا حصول میں کچھ مشکلات بھی رہیں گی، اور پیسے کے حصول میں کچھ دقت بھی پیش آئے گی، اور پیسے آپ کو کچھ کم بھی ملیں گے، اور دیر سے بھی ملیں گے، اور مشکل سے بھی ملیں گے۔ آپ کو اس ہفتے پیسے کی آمدنی یا پیسے کا کچھ جو زیادہ سے زیادہ ہیلپ دکھائی دے رہا ہے، وہ آپ کو اس ہفتے اپنے بہن بھائی قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس ہفتے مدد ملے گی، خاص کر کے جو دور کے یا کسی دوسرے شہر میں رہنے والے آپ کے قریبی رشتہ دار ہوں، یا آپ کے دوست ہوں، یا کوئی آپ کا شریک بزنس ہو، تو وہاں سے بھی آپ کو اس ہفتے مالی مدد ملے گی، اور دوستوں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے زیادہ سے زیادہ آپ کو مدد ملتی رہے گی، اور پیسے کے معاملات میں ہفتے کی شروعات میں ہی آپ کو کسی قسم کی کوئی ضرورت پیش آ سکتی ہے، اور آپ کو پیسوں کی کمی محسوس ہوگی، جو ہفتے کے آخر تک ہفتے کے درمیان میں کچھ شدت پکڑ لے گی، لیکن ہفتے کے آخر میں آپ کو وہ جو پیسے کی پریشانی تھی یا پیسے کے آمدنی کا سلسلہ بہت کم تھا، تو وہ اچھا اور بہتر ہو جائے گا، اور وہ آپ کی پیسے کی کمی بھی ختم ہو جائے گی، اور آپ کے مقصد پورے پیسے کے معاملے والے وہ سب بہتر ہو جائیں گے، اور قریبی رشتہ داروں سے بھی ہفتے کی شروعات میں آپ کے تعلقات اچھے رہیں گے۔ ہفتے کے بیچ میں 8-9 تاریخ کو پھر کچھ ان تعلقات میں کچھ اتار چڑھاؤ آئے گا، لیکن ہفتے کے اینڈ میں وہ معاملات بھی آپ کے بہتر ہو جائیں گے، اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کو وقفے وقفے سے مدد ملتی رہے گی۔ پراپرٹی آپ کی اس ہفتے مستحکم رہے گی، اور والد صاحب کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی۔ اس ہفتے آپ کو کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، بچوں کی طرف سے آپ کو کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، کچھ معاملات ایسے ہو سکتے ہیں جو پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں،
آپ کے بچوں کے معاملات اور محبوب کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور جن کو کچھ صحت کے پرابلم ہیں تو ان کو کچھ مرض میں اضافہ ہوگا۔ ہفتے کی شروعات میں مرض میں کچھ اضافہ ہوگا، لیکن بعد میں شفا کامل ہو جائے گی اور صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور شریک سے اور یا شریک بزنس سے آپ کو اس ہفتے کچھ نقصان مل سکتا ہے، اور عدالتی خوف آپ کو اس ہفتے رہے گا۔ کچھ جس پر کسی نے کوئی مقدمہ کیا ہوا ہے یا اس نے خود ہی کیا ہوا ہے کوئی مقدمہ، تو عدالتی فیصلے کی وجہ سے آپ کے ذہن پر کچھ بوجھ پڑے گا اور کچھ پریشانی ہوگی۔ اور دور کے سفر سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدے ملیں گے۔ دوسرے شہر میں جانے سے آپ کی زیادہ تر مرادیں اور مقاصد پورے ہوں گے، اور بزنس کاروبار میں آپ کا اس ہفتے اضافہ ہوگا۔ کاروبار آپ کا بزنس ترقی کرے گا، ملازموں کو ترقی ملازمت بھی ہو سکتی ہیں، اور افسروں کی نظروں میں ملازموں کی عزت بڑھے گی۔ والدہ سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، اور اس ہفتے آپ کے بچوں کا نکاح بھی ہو سکتا ہے، اور عدالتی فیصلہ آپ کے حق میں آئے گا۔ اگر آپ پر کسی نے مقدمہ کیا ہوا ہے، آپ کا کوئی بھی مقدمہ عدالت میں چل رہا ہے، تو عدالتی فیصلہ آپ کے حق میں آئے گا۔ اور قیدی کے لیے قید میں اس ہفتے مزید اضافہ ہوگا، لیکن بعد میں رہائی ہو جائے گی، لیکن وہ بھی آسانی سے۔ اور اگر کسی نے آپ کا کوئی مال چھینا ہے تو وہ چھینا ہوا مال آپ کو اس ہفتے اللہ پاک کے حکم سے واپس مل جائے گا۔ آپ کو اس ہفتے مدد ملے گی اہل علم سے اور اہل قلم سے۔ مطلب یہ کہ جو علم والے ہیں یا جن کے ہاتھ میں قلم ہے، ان دونوں کی طرف سے آپ کو فائدے اور مدد ملتی رہے گی، اور اس ہفتے آپ کو غیبی مدد بھی آپ کو ملتی رہے گی۔ لیکن جو بڑے بڑے امور یا بڑی بڑی خواہشات یا ایک ایسے مقصد جو آپ کے ہوں گے، وہ آپ کے 4 مہینے کے بعد ہی پورے ہو سکیں گے۔ 4 مہینے تک ان کے اوپر ایسے سمجھیں کہ تالا لگا ہوا ہے، بڑے مقصد آپ کے 4 مہینے تک حل نہیں ہو سکیں گے۔ تو یہ ہیں حالات برج جدی والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج دلوں کی طرف۔ جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے یا کنفرم نہیں ہے، تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھے۔ جن کے نام کا پہلا حرف سین سے شروع ہوتا ہے، یا شین سے شروع ہوتا ہے، یا سواد سے شروع ہوتا ہے، یا سے ثواب سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج دلوں والوں کا اس ہفتے نیک سفر ہوگا۔ کوئی اچھی اطلاع آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے، اور بھائی بہنوں سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، اور قریبی رشتہ داروں سے تعلقات معاملات آپ کے اس ہفتے بہتر رہیں گے۔ سفر میں آنا جانا آپ کا اس ہفتے بہتر اور نیک اور فائدہ مند رہے گا۔ وہ سفر چاہے قریب کا سفر ہو یا دور کی شہر کا سفر ہو یا کسی دوسری کنٹری کا سفر ہو، اس ہفتے آپ کے سفر زیادہ ہوتے رہیں گے۔ آنا جانا دوسرے شہر میں آپ کا اس ہفتے زیادہ رہے گا، اور والد صاحب سے آپ کے اس ہفتے کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں، اور آپ کے گھر کی تبدیلی بھی اچانک اس ہفتے ہو سکتی ہے، اور آپ اپنے ایک گھر سے نکل کر کسی دوسرے گھر میں، یا ایک شہر سے نکل کر کسی دوسرے شہر میں، یا ایک ملک سے نکل کر کسی دوسرے ملک میں آپ کا جانا ہو سکتا ہے۔ اور جائیداد اور پراپرٹی اس ہفتے آپ کو بیچنے سے زیادہ نقصان ملے گا، اسی لیے آپ کو اس ہفتے کسی بھی قسم کی کوئی زمین یا جائیداد اگر آپ بیچنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس ہفتے بیچنا اچھا نہیں ہے۔ اسی کو موخر کیا جائے تو وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ بچوں سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، محبت میں کامیابی ملے گی، انعامات کا حصول ہو سکتا ہے، انعامات کھلنے میں آسانی ہوگی، اور کوئی اچھی خبر کوئی خوشخبری آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے۔
اور जिनको कुछ सेहत के प्रॉब्लम है तो इनको अपनी सेहत का इस हफ्ते ख्याल रखना चाहिए, किसी अच्छे डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, नहीं तो इनके मर्ज़ में कुछ इजाफ़ा हो सकता है। और अच्छे मुलाजिम आपको इस हफ्ते मिल सकते हैं अगर आपको किसी अच्छे मुलाजिम की तलाश है तो। और मुलाजमों से आपको फ़ायदे मिलेंगे, जिनके पास मुलाजम पहले से मौजूद हैं तो इनको अपने मुलाजमों से इस हफ्ते फ़ायदे मिलेंगे। इज़्दवाजी ताल्लुकात आपके इस हफ्ते बेहतर नहीं रहेंगे, इख्तिलाफ़ात आपके ज़्यादा रहेंगे, शरीक हयात से आपका झगड़ा, तनाज़ा और इख्तिलाफ़ात इस हफ्ते हो सकते हैं, बहुत बड़े चांसेस दिखाई दे रहे हैं। शरीक बिज़नेस से भी आपके ताल्लुकात इस हफ्ते ख़राब रहेंगे और इनके साथ आपके मामलात बिगड़ने का अंदेशा भी देखने में आ रहा है। अगर आप पर किसी का कर्ज है तो कर्ज की अदायगी में तनाज़ा हो सकता है, पैसे के मामलात में किसी से झगड़ा या तनाज़ा और इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं। इस हफ्ते किसी से माली लेन देन करने से पहले आपको सोच समझ कर माली लेन देन करें, क्योंकि माली लेन देन से झगड़ा इस हफ्ते हो सकता है। इस हफ्ते खौफ और कुछ हिरास रहेगा और मीरासी मामलात की वजह से भी आपके कुछ झगड़े और तनाज़े हो सकते हैं। और इस हफ्ते आपका सफ़र में आना जाना कुछ पहले से ज़्यादा रहेगा, लेकिन सफ़र आपके नेक और फ़ायदेमंद रहेंगे। कारोबार में और बिज़नेस में इजाफा होगा, बिज़नेस कारोबार आपका तरक्की करेगा, अफसरों से आपको फ़ायदे मिलेंगे, मुलाजमती मामलात आपके बेहतर रहेंगे और मुलाजमती मामलात में तरक्की के इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन अगर आप माल और पैसा जमा करना चाहते हैं तो इस हफ्ते माल आपका जमा नहीं हो सकेगा, लेकिन बाद में पैसे आपके जमा हो जाएंगे। दोस्तों से आपकी उम्मीदें पूरी होंगी, लेकिन देर से। आपके दुश्मन आपके इस हफ्ते दोस्त बन जाएंगे। कैदी को कैद से इस हफ्ते रिहाई मिल सकती है। इस हफ्ते आपकी अपने महबूब से मुलाकात होगी। कोई अगर आपका करीबी कहीं चला गया है, गायब हो गया है, तो वो इस हफ्ते वापस आ जाएगा। दोस्तों से और आपके बच्चों से आपके मकसद जल्द पूरे होंगे और आपके बड़े बड़े जो मामलात हैं वो 120 दिन के बाद ही पूरे हो सकेंगे, क्योंकि 120 दिन मतलब 4 महीने तक आपके बड़े मामलात में आपको कामयाबी नहीं हो सकेगी। और इस हफ्ते आपको मादे का कोई दर्द ऐसा हो सकता है, इसीलिए खाने पीने में आपको एहतियात करनी चाहिए। तो ये हैं हालात बुर्ज दिलो वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज होत की तरफ। जिनको अपने डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है या कंफर्म नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हर्फ देखें। जिनके नाम का पहला हर्फ दाल से शुरू होता है या चे से शुरू होता है तो वो बुर्ज होत को देखें और सुने। बुर्ज होत वालों का इस हफ्ते की शुरुआत फिक्रमंदी से होगी। पैसे का खर्चा इस हफ्ते कुछ ज़्यादा रहेगा, लेकिन पैसे का खर्चा ज़्यादा होगा, साथ साथ आमदनी में और बिजनेस में भी इतना ही इजाफा होगा। भाई बहनों से आपके मेल जोल और ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और ताल्लुकात इनसे खुशगवार भी रहेंगे। करीबी रिश्तेदारों से भी आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा और सफ़र में आने जाने से आपको इस हफ्ते फ़ायदे भी मिलेंगे और सफ़र आपके बेहतर और कामयाब भी रहेंगे। आपको इस हफ्ते माली फ़वाइद मिल सकेंगे, ज़्यादा माली फ़वाइद मिल सकेंगे सफ़र से, बिज़नेस और कारोबार से और दूसरे किसी दूर के शहर से या दूसरी किसी कंट्री से आपको इस हफ्ते पैसे के ज़्यादा फ़वाइद मिलेंगे और आपको खुशखबरी मिलेगी। बच्चों से आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी, मोहब्बत का हुसूल होगा और मोहब्बत में कामयाबी होगी और महबूब से आपकी मुलाकात होगी। और आपको इस हफ्ते प्रॉपर्टी का नुकसान हो सकता है, आपका घर तब्दील हो सकता है। कोई प्लाट या जगह या ज़मीन बेचने से गुरेज करें, क्योंकि अगर आपके ने किसी भी किस्म की कोई भी प्रॉपर्टी बेची
तो वो आपके लिए नुकसानदार साबित होगी। और प्रॉपर्टी बेचने से पहले आपको 1000 बार सोचना चाहिए। और वालिद साहब से आपके इस हफ्ते ताल्लुकात बेहतर नहीं रहेंगे, बल्कि इख्तिलाफात के शिकार रहेंगे। और इज़्दिवाजी ताल्लुकात आपके बेहतर भी रहेंगे। और निकाह करने से आपको इस हफ्ते माली फ़ायदा मिलेगा, शरीक बिजनेस से आपको फ़ायदा मिलेगा। और अगर किसी ने इस हफ्ते होती बुर्ज वालों ने अगर इस हफ्ते शादी की तो इसको साहिब किस्मत शरीक हयात मिलेगा। इसकी किस्मत की वजह से आपकी दौलत में इजाफा होगा। और अदालती मामलात की वजह से आपको इस हफ्ते कुछ खौफ रहेगा। इस हफ्ते आपका सफ़र में आना जाना पिछले हफ्ते की निस्बत में ज़्यादा रहेगा, लेकिन सफ़र नेक भी रहेंगे और फ़ायदेमंद भी रहेंगे और आसान भी रहेंगे। और बुज़ुर्गों से और अफसरों से आपको फ़ायदे भी मिलेगा और फ़ायदा मिलेगा। और कारोबार बिज़नेस आपका अच्छा और बेहतर रहेगा। आपकी इज़्ज़त में भी इजाफा होगा। मुलाजमती मामलात आपके बेहतर रहेंगे। अगर कोई मुलाजिम अपना तबादला चाहता है तो इनके तबादले में आसानी हो सकती है। इनके हस्ब ख्वाहिश इनका तबादला हो सकता है। दोस्तों से हुसूल मुराद होगी, दोस्तों से आपकी उम्मीदें पूरी होंगी। आपकी नेक ख्वाहिशात इस हफ्ते ज़्यादातर पूरी हो जाएंगी। और निकाह करने से होती बुर्ज वालों को इस हफ्ते ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और बड़े बुज़ुर्गों और नेक आदमियों से आपको इस हफ्ते मदद मिलेगी। आपके दोस्त इस हफ्ते आपके दुश्मन हो जाएंगे। और आपके कुछ दोस्तों से रंजिश भी होगी, लेकिन आखिर में सुलह सफ़ाई के बाद वो रंजिश ख़त्म हो जाएगी। कोई करीबी आपका कहीं चला गया है सफ़र से, तो वो इस हफ्ते सफ़र से वापस आएगा। मतलूब और मकसद ज़्यादातर आपके कुछ देर से हासिल होंगे। और जो लोग विल्द वज़ाइफ करते हैं तो इस हफ्ते इनको विल्द वज़ाइफ में कामयाबी नसीब होगी। और मरीज़ के लिए ये खुशखबरी होगी कि हफ्ते के आखिर में इसकी मर्ज़ में कमी होना शुरू हो जाएगी और सेहतमंदी के तरफ रवां दवा रहेगा जाएंगी। तो ये हैं हालात बुर्ज होत वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त मांगते हैं और जाते जाते आपसे ये इल्तिजा करते हैं कि हमारे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।